واجب النار الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد अब तो
Yeah.
فاتحة تاریخ کے مناسبت سے مرثیے کا چند رن سماعت فرمائیں بزرگ پیادہ گئے سروا
से पूछाल की सके देवरी पार गई ज़ैनब दिलगी मुख्तार से कीरो के अजब दर्द की तक तूने भी बुलाया करम सैयद सलवात मुल्ले पर मोहम्मद और आले मोहम्मद एक मतला और एक शेर समाप्त कर लें हजरत बतौर सरकार एक सलवात और पढ़ लें मिलजुल के हजमत मोहम्मद जिस के एक खुतबे से लर्जा जुल्म की बुनियाद है बतौर खास समात करें जिसके एक खुतबे से लर्जा जुल्म की बुनियाद है कैसा कैदी है जो कैदी हो के भी आजाद है जिसके एक खुतबे से लर्जा जुल्म की बुनियाद है कैसा कैदी है जो कैदी हो के भी आजाद है और ये शेर समाप्त कर लें बतौर खास कि वो खुदा का घर हो या कि मुरसले आजम का घर बतौर खास समाप्त करेंगे वो खुदा का घर हो या कि मुरसले आजम का घर एक आबिद की बदौलत दोनों घर आबाद है दोनों
इसके खुतबे से लर्जा, जुल्म की बुनियाद है कैसा कैदी है जो कैदी हो के भी आजाद है, वो खुदा का घर हो या कि मुरसल आजम का घर, एक एक आबिद की बदौलत दोनों घर आबाद है, एक आबिद की बदौलत दोनों घर आबाद है। सलवात पढ़ दे पर मोहम्मद वाले। आ जाइए आगे और आ जाइए। जो हजरात बाहर हैं उनसे गुजारिश है अंदर आ जाएं ताकि मौलाना मौसूफ मिंबर पे आए तो उनको दुश्वारी ना हो, समाप्त कर लें एक मतला और चंद अशार, ये भी चौथे इमाम के हवाले से क्योंकि बहरहाल तारीखें हैं उनके हवाले से समाप्त कर लें एक मतला और बस चंद शेर पेश करूँगा। एक सलावत पढ़ दें हजरात। अल्लाह अल्लाह ये शरफ ये मर्तबा आबिद का है, समाप्त करें। अल्लाह अल्लाह ये शरफ ये मर्तबा आबिद की है और तज़किरा आबिद का है, आयते कुरान की है और तज़किरा आबिद का है। और ये भी मतलब समाप्त करें एक सलवात पढ़ दें हज़रात। हर मोड़ पर मिदहत सरा आबिद कहे, हर कदम हर मोड़ पर मिदहत सरा आबिद कहे, किस कदर मानूस आबिद से खुदा आबिद कहे, किस कदर मानूस आबिद से खुदा आबिद कहे। और यहां से शेर समाप्त करें बतौर खास कि कुफर किए कुफर के बाजीगरों को मुंह लगाना है हराम, कुफर के जो खुदा का फैसला वो फैसला आबिद का है, जो खुदा का फैसला वो फैसला आबिद का है। और शेर समाप्त करें बतौर खास तारीख मुनासिबत से कि गुंग है सभी की जबाने बोलता कोई नहीं, गूंग है सबकी जबाने बोलता कोई नहीं, शाम के दरबार में भी दबदबा आबिद कहे, शाम के दरबार में भी दबदबा आबिद कहे। पूरी तारीख हज़रात के नज़रों में है, समाप्त करें बिलखसूस ये शेर देखिएगा सरकार समाप्त कर लें। शाम के दरबार में भी दबदबा
आबिद कहे। शेर देखिए कि भाई कि भाग कर जाए अमीरे शाम तो जाए किधर। एक मंजर है जो मैं खजाए समझ करें कि भाग कर जाए अमीरे शाम तो जाए किधर। पुश्त पर दीवार है और सामना आबिद का है। पुश्त पर दीवार है और सामना आबिद का है। और ये भी शेर समाप्त कर लें, बस ये दो शेर कि तोड़ते हैं पाँव के छालों से कांटों का गुरूर। तोड़ते हैं पाँव के छालों से कांटों का गुरूर। ये कलेजा ये जिगर ये हौसला आबिद का है। ये हौसला आबिद का है। अब बस ये आखिरी शेर समाप्त कर लें वक्ते के शक्ल में बतौर खास कि भर लो अपनी अपनी आंखें इल्म की तनवीर से। भर लो अपनी अपनी आंखें इल्म की तनवीर से। रोशनी बरदोश अभी आईना आबिद कहे। रोशनी बरदोश अभी आईना आबिद कहे। अब मैं बड़े अदब व एहतराम के साथ गुजारिश गुजार हूँ हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना फजल मुमताज खान साहब से किल्वत से ज़ेर अफरोज मेंबर हूँ बाबा ज़े बुलंद सलवार पर। فاتحہ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين الرسول المصدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد مولانا وسيدنا أبي القاسم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين
ولعنت الله على اعدائهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين اما بعد فقد قال مولانا الامام الحسين عليه الصلاه والسلام ان الله شاء ان يراني قتيلا وقال ايضا ان الله شاء ان يراهن الصبايا صلوات الله محمد عزیزان گرامی روز شہادت امام چہارم امام زین العابدین سید الساجدین علیہ الصلوۃ والسلام اور گفتگو کے آغاز سے قبل میں آپ مومنین کی خدمت میں تعزیت تسلیت اور عرصہ پیش کرتا ہوں اور پھر اپنی جانب سے آپ تمام مومنین کی طرف سے بانی مجلس کی جانب سے اور اس فرش پر بیٹھنے والے ہر عزادار کی جانب سے اپنے زمانے کے امام کی خدمت میں ان کے جد کی مظلومانہ شہادت کے موقع پر تعزیت تسلیت اور عرصہ پیش کر رہے ہیں۔ یقیناً یہ وقت تو صرف مصائب کا ہے اور میں کچھ گفتگو انہی راہوں سے گزر کے کروں گا کہ اس میں مصائب زیادہ ہوں، اور دوسری بات خود طبیعت کی خرابی کی وجہ سے یا کثرت مجالس کی وجہ سے بہت زیادہ دیر تک گفتگو بھی نہیں کر پاتا، لہذا اختصار کے ساتھ چند باتیں عرض کروں گا۔ ابھی مسلسل آپ مرثیے میں بھی، سوز کے موقع پر، پھر تنویر صاحب کے بہترین کلام میں بھی فضائل امام سجاد سن رہے تھے۔ آپ یقین جانیں کہ کسی ایک مصرعے میں، کسی ایک شعر میں کوئی لفظ مبالغے کا نہیں تھا، ایسا نہیں تھا جسے آپ یہ کہہ دیں کہ یہ محض شاعری تھی یا مبالغہ تھا، نہیں۔ جہاں تک شاعر اور کہنے والے کا شعور پہنچا اور فکر پہنچی، سید سجاد اس سے کہیں بلند ذات کا نہیں۔ آپ یقین جانیں کہ خود کچھ شخصیتیں ایسی ہیں کہ جن کے اوپر بولنا یا گفتگو کرنا بڑا مشکل مرحلہ ہے۔ ان میں سے ایک میں اپنے لیے سمجھتا ہوں، ان میں سے ایک ذات خود سید الساجدین کی ہے۔ توجہ کریں آپ، کیا کارنامہ ہے اور کیا کمال ہے اور کیا کیا ہے اس امام نے، جس کا بھی اندازہ چاہنے والوں ہی کو نہیں ہے تو دنیا کو کیا ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ بہت عرصے تک اور بہت زمانے تک اس امام کا تعارف صرف ایک رونے والے امام کے طور پہ کیا گیا، مگر تاریخ میں کیسے انمٹ نقوش چھوڑے ہیں اس امام نے وہ بہت کم لوگوں کے سامنے آئے۔ سید الشہداء جب مکے سے نکل رہے تھے تو بہت سے لوگوں نے آ کر کے امام کو یہ مشورہ دیا کہ آپ نہ جائیں، اور عراق تو بالکل نہ جائیں۔ اب یہ دوسری جگہوں پر بہت سی باتیں کر چکا ہوں تو یہ مشکل میرے ساتھ رہتی ہے کہ کتنی بات کو دہرایا جائے تاکہ بات مربوط ہو، یا اگر بغیر اسے عرض کیے ہوئے آگے بڑھ جائیں تو مشکل ہوتی ہے بات۔ بہت سے مقامات پر سید الشہداء نے اپنے قیام سے پہلے الگ الگ طریقوں سے، الگ الگ الفاظ میں اپنی اس تحریک اور اپنی اس قیام کی حکمت کو بیان کیا ہے، الگ الگ لوگوں سے، الگ الگ طریقے سے۔ اس کی وجہ کیا تھی، کس کس طریقوں سے بیان کیا، یہ سب بیان کر چکا ہوں۔ ان میں سے ایک جگہ، ایک موقع یہ ہے کہ جب مکے سے نکل رہے ہیں، اس وقت لوگوں نے آ کے سمجھایا، مشورہ دیا، اور خلوص سے بعض نے مشورہ دیا کہ آپ نہ جائیں، حج کریں،
और इराक तो कतर न जाए। इमाम ने उस मौके पर दो जुमले इरशाद फरमाए। पहला, इस पहले सवाल के जवाब में, इन्नल्लाह शायरानी कतीला, खुदा मुझे कत्ल देखना चाहता है। मशवरा देने वाले ने फौरन दूसरा मशवरा दे दिया कि अगर ऐसी बात है कि आप अपनी शहादत और कुर्बानी पेश करने जा रहे हैं तो जिन्हें शहीद नहीं होना, जिन्हें कुर्बान नहीं होना, मसलन बीवियां बच्चे, अभी तो इतना ही जानते हैं ना मशवरा देने वाले कि कौन शहीद होगा और कौन नहीं, उसमें बीवियां और बच्चे हैं। इमाम ने कहा इन्नल्लाह शान यराहुन सबाया, खुदा इन्हें असीर और कैदी देखना चाहता है। यानी दो मंसूबे हैं खुदा के, एक कुछ लोग करबला तक आएं और सरजमीन करबला पर अपना किरदार अदा करें, शहादत पेश करें, उसके बाद दूसरे अफराद उठें और वो असीरी और कैदो बंद और कैद खाने और बाज़ारों और दरबारों का सफ़र तय करें। ये सब किसके ज़ुमरे में है? इन्नल्लाह शाह, खुदा चाहता है। और तवज्जो करिएगा, इमाम हुसैन कह रहे हैं कि ये खुदा चाहता है। इससे क्या समझ में आता है? गोया हुसैन इब्ने अली मजबूर हैं कि कत्ल हो जाएं और हुसैन इब्ने अली मजबूर हैं कि अपनी बीवियों और बच्चों को असीर बनने पर के लिए आमादा करें, क्योंकि खुदा चाहता है ना। ऐसा है क्या वाकई? शाह वही मशीयत से है, मशीयत यानी खुदा का चाहना, खुदा का इरादा, अल्लाह ये चाहता है, यानी अल्लाह की मशीयत ये है, अल्लाह का इरादा ये है। बहुत जल्दी से अर्ज कर रहा हूँ, असल में मशीयत परवरदिगार की दो किस्में हैं, एक है तकवीनी और एक है तशरीई। इरादे खुदा की दो किस्में हैं, एक है तकवीनी और एक है तशरीई। तशरीई यानी उसने किसी चीज़ का इरादा किया है मगर सामने वाले को मजबूर नहीं किया, उसके अख्तियार पर छोड़ दिया। और एक बार है कि इरादा इरादे तकवीनी है कि जो उसने चाह लिया है वो हो के रहेगा। बहुत तवज्जो करिएगा, यही दो इरादे उसे समझने के लिए भी हैं। जहाँ जहाँ ये लफ्ज़ इरादा आ जाए, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा, खुदा का इरादा ये है कि आपसे हर रिस्सो कसाफत को दूर रखे। ये कौन सा इरादा है? वो तवज्जो करिएगा, ये कौन सा इरादा है कि जो खुदा इरादा कर रहा है मगर मैं बहरहाल उधर नहीं जाना चाहता? तो हमेशा इरादे की दो सूरतें हैं, एक इरादा तशरीई है, यानी कानून दे दिया गया, शरीयत दे दी गई, मकसद बयान कर दिया गया, अब आपकी मर्ज़ी है, चाहे तो अमल करें और चाहे न करें। बहुत तवज्जो करिएगा, दूसरी तरफ इरादा इरादा तशरीई तकवीनी है, यानी अगर खुदा ने इरादा कर लिया तो इन्नमा अमरहु इदा अरादा शैयन अन यकूल लहू कुन फयकून। जब उसने किसी काम का इरादा कर लिया तो अब कुन कहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, वो चीज़ हो जाती है। बहुत तवज्जो करिएगा, आप ये बताएं कि खुदा ने इरादा किया या नहीं कि हम नेक बने, अल्लाह ने इरादा किया या नहीं कि हम नमाजी हों, अल्लाह ने इरादा किया या नहीं कि हम परहेजगार हों। भाई अल्लाह की मशीयत है या नहीं? अल्लाह चाहता है या नहीं कि हमें नमाजी देखे? अल्लाह चाहता है हमें रोज़ेदार देखे? अल्लाह चाहता है हमें पाकीज़ा नफ़्स देखे? अल्लाह चाहता है हमें बातकवा देखे? यानी हम सब कह सकते हैं कि अल्लाह ये चाहता है कि मैं परहेजगार रहूँ, अल्लाह ये चाहता है कि मैं नमाजी बनूँ, अल्लाह ये चाहता है कि मैं मोमिन बनूँ। अपनी जगह पर सब दुरुस्त है, मगर ये कौन सी चाहत है, ये कौन सा इरादा है? ये इरादा इरादा तशरीई है, यानी चाहता वो है, इख्तियार हमको दे दिया है कि हमारी मर्जी ये है कि तुम ऐसे बनो, अब तुम्हारी मर्जी भी शामिल है, चाहो तो बनो चाहे न बनो। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। है ना,
मगर उसने ये इरादा किया है कि हमेशा गुलाब के पेड़ में हमेशा गुलाब का फूल खिलेगा। मजाल नहीं है कि दुनिया की कोई ताकत बेला उसमें खिला दे। उसने ये इरादा किया है कि हमेशा आम के दरख्त में आम फलेगा। मजाल नहीं है कि कोई उसमें इमली उगा दे। ये भी उसका इरादा है, ये भी उसका इरादा है, मगर वो इरादा इरादे तकवीनी है, ये इरादा इरादे तशरी है। बादीदो इसी तरीके से हुसैन ये कह रहे हैं, खुदा मुझे कत्ल देखना चाहता है। ये इरादा तकवीनी नहीं है कि हुसैन मजबूरी के तहत घर से निकल रहे हैं। ये इरादा भी वैसे ही तशरी है जैसे हमें नमाजी देखना चाहता है, वैसे हुसैन को कत्ल देखना चाहता है। वो तवज्जो करिएगा। मगर हर इरादे के पीछे एक अजीम मकसद होता है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। हर इरादे के पीछे अगर अल्लाह ने चाहा है कि वो हमें नमाजी देखे, तो ऐसा नहीं कि उसका मूड था बस। हमारे इस नमाजी होने से कोई बहुत बड़ा मकसद जुड़ा है। तवज्जो करिएगा। अगर खुदा ये चाहता है कि हमें परहेजगार देखे, तो ऐसा नहीं कि उसका बस दिल चाह गया। नहीं नहीं, बल्कि हमारे परहेजगार होने में के पीछे कोई बहुत बड़ा राज और मकसद पोशीदा है। और तवज्जो करिएगा, अब अगर हमने अल्लाह के इस इरादे पे अमल कर लिया तो उस हदफ तक पहुँचेंगे। और तवज्जो करिएगा, अगर हमने अमल कर लिया अल्लाह की मशीयत और इरादे पर तो उस हदफ को पाएंगे, और अगर नहीं अमल किया तो नहीं पाएंगे हदफ को। चुनांचे हुसैन इब्ने अली जब निकल रहे हैं तो मजबूर नहीं है। बहुत तवज्जो करिए, कोई इस गलत फहमी में न रहे कि इमाम ने फरमाया कि अल्लाह चाहता है, लिहाजा जब अल्लाह ने चाह ही लिया है तो अब तो हुसैन को कत्ल होना ही है, अब तो इमाम सज्जाद को असीर होना ही है, अब तो जनाब ज़ैनब को बेरदा होना ही है। जी नहीं, इसके पीछे एक अजीम हदफ छिपा हुआ है। रास्ता हम बताए देते हैं, हम ये चाहते हैं, ये रास्ता अख्तियार करो ताकि इस हदफ तक पहुँचो। तवज्जो करिए, इस हदफ तक पहुँचने के लिए तुम्हें इस रास्ते से बहरहाल गुजरना होगा। अब दो पार्ट, कुछ लोग वो हैं कि जो करबला तक आए और करबला में आकर के उन्होंने एक अजीम कुर्बानी दी। परसों की मजलिस, एक अजीम कुर्बानी अदा की। इनमें से कोई कुर्बानी मामूली और छोटी नहीं है। तवज्जो करिएगा, कोई कुर्बानी मामूली और छोटी नहीं है। और ज़रा देर आप मेरे साथ तमीद में आ जाए, कोई एक कुर्बानी भी मामूली नहीं है। क्यों कह रहा हूँ मामूली नहीं है? क्योंकि ये मेयार भी हुसैन ने कायम किया। जिस जानू पे अली अकबर का सर है उसी पे जौन का सर है। जिस जानू के ऊपर फकी है असर हबीब इब्ने मज़ाहिर का सर है, उसी पर ताज़ा दम मुसलमान जनाब वहब का भी सर है। कोई फ़र्क नहीं इन कुर्बानियों में निगाह हुसैन इब्ने अली में, कोई इम्तियाज़ नहीं। हर कुर्बानी अपनी जगह के ऊपर लासानी, बेहतरीन, बेमिसाल, एक अजीम कुर्बानी है। क्यों थी ये कुर्बानी? अब ये पढ़ नहीं रहा हूँ, ये याद दिला रहा हूँ ताकि मुझे जहाँ तक जाना है वो आसान हो जाए। कभी आप ये समझे कि ये बिल्कुल इब्तदाई बातें हमें क्यों बताई जा रही हैं। क्यों थी ये कुर्बानी? क्योंकि आदम से लेकर के पैगंबर इस्लाम तक जितने अंबिया, जितनी किताबें, जितनी शरीयतें, जो कुछ भी अल्लाह की जानिब से आया है वो सब बाकी रह जाए। अब इसकी तो दलील की ज़रूरत नहीं है ना मेरे ख्याल से। करबला ने उन सब को बाकी बचाया, बाकी रखा, सबको महफूज किया, सबको पनाह दे दी। यानी आदम की मेहनतें बाकी हैं करबला की वजह से, नूह की मशक्क़तें बाकी हैं करबला की वजह से। और आप यकीन जानिए कि इसमें सिर्फ लफाजी नहीं, दलाइल इल्मी और अकली दलाइल मौजूद हैं। इब्राहिम और मूसा और ईसा की तमाम तर कुर्बानियाँ बची हैं किस दामन में, किस आगोश में हैं? करबला की आगोश में। यानी करबला ने अपनी आगोश में पनाह दी है, तो 1,24,000 पैगम्बरों की तमाम तर जहमतें, मशक्क़तें, परेशानियाँ, अजियतें, सौबतें, जो कुछ उन्होंने उठाया है अल्लाह के पैगाम को पहुँचाने के लिए, सब अगर महफूज है तो करबला के अजीम दामन में। तवज्जो करिएगा, मगर मसला ये अहम है कि
کربلا کی حفاظت کی ذمہ داری کون لے؟ توجہ کریے، خود کربلا کو کون محفوظ بنائے؟ کیوں؟ اس لیے کہ بے آب و گیا، یعنی بغیر آبادی، دور دراز کے ایک علاقے میں ایک نہر کے کنارے ایک قافلہ بسا، اور وہیں نہر کے کنارے اسے تہتیک کر دیا گیا، جو بیویاں اور بچے اور خواتین ہیں بچے ان سب کو قیدی بنا لیا گیا. اب ان کا کیا ہونے والا ہے راستے میں، قید خانوں میں انہیں کون سی سزا دی جائے گی؟ انہیں زندہ چھوڑا جائے گا یا انہیں قتل کر دیا جائے گا؟ ابھی کچھ پتہ نہیں ہے. بہت توجہ کریے گا، ابھی ہمیں کچھ نہیں پتہ. ابھی ہم نے دیکھا کہ کچھ اسیروں کا ایک قافلہ ہے کہ جو 11 محرم کو نکلا ہے. اس میں کچھ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کچھ بیویاں ہیں، کچھ خاتون ہیں، خواتین ہیں، اور ایک 22 برس کا جوان ہے جو اس قافلے کا قافلہ سالار ہے. بہت توجہ کریے گا، اسے اسیر بنا کر کے لے جا رہے ہیں. ہو سکتا ہے قتل کروا دے، ہو سکتا ہے تاعمر قید خانے میں ڈلوا دے، ہو سکتا ہے راہ کوفہ و شام کی مشقتوں ہی سے یہ لوگ دم توڑ دیں، کہ جیسا کہ بہت سے بچوں نے دم توڑ دیا. توجہ کریں آپ، ہے نا؟ یہ تاریخ میں پڑھ لینا بہت آسان، آپ یقین جانیں کہ وہ قربانی اور عظیم ترین قربانی ہے. جو بار بار تذکرہ ہو رہا تھا خطبے کا امام سجاد کا، اور میں نے بھی پرسوں پڑھا تھا، اس کے علاوہ بھی گفتگو ہوتی رہتی ہے، آپ سنتے رہتے ہیں. علماء نے کسی جہت کو چھوڑا نہیں، ہر ہر لفظ کی، ہر ہر رخ سے چڑھا، ہر ہر رخ سے اس کی افادیت کو بیان کیا ہے. میں آپ کے سامنے نقل کیے دے رہا ہوں. امام کہہ چکے ہیں کہ اللہ چاہتا ہے کچھ لوگوں کو قیدی دے کے. بہت توجہ کریے، اب اس مشیت کے تحت یہ کارواں چلا، کن راستوں سے گزرا ہے؟ دو بڑے شہر جہاں قیام، راستے میں بہت ساری بستیاں ہیں، وہ ان سب کو چھوڑ دیں، ایک کوفہ، دوسرے شام. کوفے میں 12 محرم کو صبح صبح یہ قافلہ پہنچا ہے، یعنی داخلے کی اجازت ملی، ورنہ 11 محرم کی رات ہی کو یہ قافلہ کوفے پہنچ گیا، مگر ساری رات کوفے کے باہر روک کے رکھا گیا. کیوں؟ تاکہ سورج چڑھ جائے، بازار کھل جائیں. سڑکیں گلیاں روشن ہو جائیں. 20 سال پہلے، ٹھیک 20 سال پہلے بھی ایسے ہی زینب کا قافلہ ایسے ہی کوفے کے دروازے پہ پہنچا تھا. اس وقت قافلہ سالار امام حسن تھے. امام حسن نے ایک پیغام بھیجا باپا کے پاس، کیوں؟ کوفے میں علی کی حکومت تھی. کہ بابا آپ کے شہر کے دروازے تک آ گئے، کیا اجازت ہے شہر میں آ جائیں؟ امام نے بھی قافلے کو رکوا دیا، کہا نہیں بیٹا حسن، قافلہ روکو. کیوں؟ تاکہ سورج ڈوب جائے، بازار بند ہو جائیں، راستے سے لوگوں کا آنا جانا ختم ہو جائے، سناٹا ہو جائے. اتنی تبدیلی کے بعد 20 برس کے بعد یہ قافلہ کوفے آ رہا ہے. بہت توجہ کریے گا، یہ تو ایک منزل تک لا رہا ہوں آپ. کوفہ وہ شہر ہے کہ جہاں کا ہر انسان زینب کو بھی پہچانتا ہے، یعنی معرفت رکھتا ہے، ہے نا؟ اہل بیت کے خاندان کو پہچانتا ہے، علی بن ابی طالب کو جانتا ہے، امام حسن و حسین کو جانتا ہے، امام سجاد کو بھی جانتا ہے. توجہ کریے گا، کیونکہ مولا علی کی حکومت ہی کے آخری زمانے میں، یعنی شہادت سے 2 برس پہلے امام سجاد اس دنیا میں آئے. تو یہ شہر وہ ہے کہ جو پہچانتا ہے. لہذا اب یہاں بھی درمیان میں بحث ہے، مگر اسے فی الحال چھوڑتا ہوں تاکہ اس منزل تک پہنچ جاؤں. توجہ کریں آپ، دربار میں
داخلہ 12 محرم کی صبح کو دربار سے قید خانے میں بھیج دیا گیا. کہاں؟ کوفے کے قید خانے میں. 18 محرم تک یہ قافلہ کوفے میں قید رہا. 18 محرم کو یہ قافلہ شام بھیجا گیا. بہت توجہ کریے گا, یہاں بھی خطبات ہیں, یہاں بھی ارشادات ہیں, یہاں بھی جناب ثانیہ زہرا کا خطبہ ہے, یہاں بھرے ہوئے دربار میں ترکی بترکی جواب ہے امام سجاد و جناب زینب کبریٰ کا. ضرورت ہے کہ اسے پڑھا جائے, توجہ کریں. اور جب اسے پڑھا جائے گا تب یہ سمجھ میں آئے گا کیوں حسین نے کہا اللہ یہ چاہتا ہے کہ یہ قیدی ہوں. اور توجہ کریے گا, آپ کو مصائب کے راہ سے گزار رہا ہوں ایک منزل تک لانے کے لیے عزیزو. اور تنہا ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں, شاید کسی حد تک امام سجاد کا کارنامہ واضح ہو جائے. یہ قافلہ کوفے سے چلا شام, شام کے بازار میں آیا. ابھی مصائب نہیں پڑھنا ورنہ بہت باتیں ہیں. لا کر کے قید خانے میں قید کر دیا گیا. کچھ دنوں کے بعد ایک دن دربار سجایا گیا اور لوگ بلائے گئے. یزید بھی آ کر کے تخت پر بیٹھا, ٹھاٹھے مارتا ہوا مجمع, اور اب قیدیوں کو قید خانے سے بلایا گیا. یہ دربار کون سا ہے؟ یہ مسجد اموی ہے. آج بھی جو لوگوں نے زیارت کی وہ جانتے ہیں شام میں دربار یزید کے نام سے جسے زیارت کرتے ہیں وہ مسجد اموی ہے. اصل میں یہ چرچ تھا. اب کہانی یہاں سے ہے ساری. یہ اصل میں چرچ تھا لیکن اسلام کے غلبے کے بعد, توجہ کریے گا بہت غور سے, جب اسلام پہنچا اور لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تو چونکہ ایک بہت وسیع و عریض عمارت تھی, بلڈنگ تھی, لہذا اس چرچ ہی کو اصل میں مسجد کی شکل دے دی گئی. آج بھی اس کے نشانات موجود ہیں. جنہیں نہ یقین ہو تاریخ کو باریکی سے پڑھ لیں, شام جن لوگوں نے زیارت کی ہے ان سے پوچھ لیں, توجہ کریں. آج بھی اس کے نقش و نگار, اس کی یادگار باقی ہے. آج بھی وہ مسجد ہے, توجہ کریے گا. شام اسی مسجد میں ایک جانب قیدی ہے, ایک طرف مجمع ہے, اور ایک جانب تخت کے اوپر یزید ہے. بہت توجہ. وہ یزید کہ جو تخت پہ بیٹھ کر کے کہہ رہا ہے کہ لعبت بنو حاشم بالملک فلا خبر جا ولا وحی نزل. یہ سب تو بنی حاشم نے حکومت پانے کے لیے ایک ڈھونگ رچا تھا, نہ کوئی وحی آئی تھی, نہ کوئی خبر آئی تھی, نہ کوئی فرشتہ آیا تھا, نہ کیسی نبوت, کیسی رسالت, کیسا قرآن, کیسی آیت, یہ سب ایک کھیل تھا. توجہ کریے, وہ یزید آج جب قیدیوں کو بلایا گیا ہے تو قرآن کی ایک آیت سے استدلال کر رہا ہے. اسے میں نے تھوڑا سا پرسوں پڑھا تھا, ادھر نہیں جانا چاہ رہا ہوں, آج صرف اشارہ کر رہا ہوں. کہتے ہیں ایسے میں اب کچھ احساسات ہیں جو آپ آج کی مجلس میں آپ کو دے رہا ہوں, اگر آپ نے نہیں در کیا تو آپ یقین جانے پھر کہیں پڑھنے لائق نہیں. ایسے میں جب ایک خطیب کو اشارہ کیا یزید نے اور وہ ممبر پر آ کر کے وہ کام اس نے شروع کر دیا جس کی اس کو ٹریننگ دی گئی تھی اور ہمیشہ سے شام میں جو ہوتا آیا تھا, یعنی جو ممبر پر جائے وہ خاندان بنی امیہ کے فضائل پڑھے, امیہ و بنی امیہ کے فضائل پڑھے, اور علی ابن ابی طالب ان کے خاندان کو برا بھلا کہے. اس نے یہ کام شروع کیا, امام نے ٹوک دیا. آپ کے سامنے کس حال میں ہے سید سجاد, بہت قریب لے آیا آپ کو اگر آپ نے محسوس کر لیا. دیکھو بھرا ہوا مجمع اور سب تماشا ہی دیکھنے آئے. ایسے میں کہ جب مائیں بہنیں گھر کی خواتین ننے ننے بچے بے مکنوں چادر بھوکے پیاسے خاموش ایک دوسرے کے پیچھے چھپ رہے ہوں, آپ ذرا سا سوچئے کہ ایسے میں سید سجاد کی کیفیت کیا ہوگی. لیکن آپ داد دیں گے میں جہاں تک آپ کو لے کر کے آ گیا. ایسے میں سید سجاد کی کیفیت کیا ہوگی؟ کیوں؟ اس لیے کہ بنی ہاشم ہیں, باغیرت ہیں,
باغیرت ہیں. بھئی دو جملے عرض کر رہا ہوں اگر آپ اپنی بات کو پہنچا لے گیا. میں حالات کا تقاضا یہ ہے کہ سید سجاد دم توڑ دو. توجہ کریے گا. حالات کا تقاضا یہ ہے کہ سید سجاد اب اس کے بعد سانس لینا آسان نہیں ہے, مگر ذمہ داری کہتی ہے سید سجاد اٹھو. توجہ. ذمہ داری کہتی ہے سید سجاد اٹھو. ذمہ داری کہہ رہی ہے میرے لال اٹھو. اور اب یہ تاریخ میں آپ کو نہیں ملے گا. میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں آدھی آیت پڑھ کر کے, اگر دل کے کی سماعت سے سننا چاہیں تو اس وقت کوئی ہے کہ جو سید سجاد سے یہ کہہ رہا ہے میرے لال اٹھو؟ فَإِن لَمْ تَفْعَلْ, فَإِن لَمْ تَفْعَلْ, یاد آیا یہ جملہ؟ یہ غدیر میں آیت نے پیغمبر سے کہا تھا کہ ساری قربانیاں ضائع ہو جائیں گی اگر یہ نہ کیا. توجہ کریے گا, کوئی ہے جو سید سجاد سے کہہ رہا فَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اے میرے لال اٹھ جا, اگر اب تو نے یہ نہ کیا تو کربلا پوری بیکار. توجہ کریے گا, اس فَإِن لَمْ تَفْعَلْ نے سید سجاد کو اٹھایا. آئے امام خطیب کو ٹوکا, وَيْلُكَ أَيُّهَا الْخَاطِبُ اشْتَرَيْتَ مَرْضَاتِ الْمَخْلُوقِ بِفَقَتِ الْخَالِقِ, وائے ہو تیرے اوپر, تو نے لوگوں کی خوشنودی کے لیے اللہ کی مرضی کو بیچ دیا. توجہ کریے گا. اس کے بعد یزید کی جانب مڑے, اذن لیا یزید انا صدا ہذہ الاوات, جو باتیں کہہ چکا ہوں اسے نہیں دہراؤں گا. ایک جملہ, ٹو تھرڈ زمین پر حکومت ہے یزید کی. پوری زمین کو تین حصوں میں بانٹ دیجئے تو دو حصوں پر اقتدار ہے یزید. توجہ کریے گا, دو حصوں پر اقتدار ہے یزید کا. معمولی سا کوئی ایم ایل اے ہو, ایم پی ہو, آپ اسے نام لے کے پکار لے تو جان کیا سن رہے ہیں. اب نام لے کے بلا لیں تو میں جانوں, اور اوپر اگر منسٹر ہو نام لے کے خطاب کرنے تو جان. بہت توجہ کریے گا, اور جہاں بادشاہت ہو پورا مزاج بادشاہت والا, شہنشاہی کے غرور میں جو چور ہو, جہاں سوائے ذل الہی امیر حاکم خلیفۃ المسلمین امیر المومنین, اس کے علاوہ کچھ سننے کا کان آدھی ہی نہ ہو, ایسے مجمع میں قیدی اٹھتا ہے کہتا اے یزید مجھے بھی اجازت دے کہ میں ان لکڑیوں پر جاؤں. توجہ کریے گا, مجمع کو, یہ بالکل فطری بات ہے, ایک بچہ بھی اگر میری تقریر کے دوران کہیں سے کھڑا ہو کر کے کچھ بول دے, اچانک سارا مجمع ادھر دیکھے گا, اور آپ یقین جانیے کہ 5-7 منٹ کے لیے یہ بالکل خالی ہو جائے گا. توجہ کریے گا, یہ بالکل خالی ہو جائے گا. اچھا, سارا مجمع دیکھ رہا ہے, یہ قیدی, اس کی اتنی جرأت. پہلے تو اس نے یزید کو نام سے بلایا, خطیب کو کہہ دیا کہ تو نے اللہ کی مرضی کے بدلے لوگوں کی مرضی خرید لی, اب خود یہ کہہ رہے ہیں کہ میں لکڑیوں پر جانا چاہ رہا ہوں. کیوں جانا چاہ رہے ہیں؟ تاکہ کچھ ایسا کہوں جس سے خدا بھی خوش ہو جائے, بیٹھنے والوں کو ثواب بھی مل جائے. ارے اب آج کے بعد کب سنیں گے آپ؟ توجہ کریے گا, اس فضا میں گونجنے والے فقرے کو ذہن میں رکھیے گا, میرے لال سید سجاد فَإِن لَمْ تَفْعَلْ, فَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اگر آج یہ نہ ہوا تو پوری کربلا ضائع, پوری کربلا برباد. اس پیغام نے, اس روح نے سید سجاد کو اٹھایا ہے,
वरना हालात का तकाजा ये है कि अब इसके बाद सांस न ली जाए। तवज्जो, उठे इमाम, मिंबर पर आए। मैंने भी उस दिन भी खुतबे का इब्तदाई हिस्सा पढ़ा था, जल्दी जल्दी दो चार फिक्रे अर्ज कर दूं। इमाम मिंबर पर आए, हमदो सनाए इलाही शुरू की। अच्छा, दरमियान में वो बातें जो काट रहा हूँ वो इसलिए है क्योंकि उन बातों को पढ़ चुका हूँ मैं, और उसके अलावा भी आप सुनते रहते हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है नहीं। बस मैं एक रुख से आपके सामने एक बात अर्ज कर रहा हूँ, तवज्जो करें। हमद व सना इलाही पहले तो इजाज़त नहीं दे रहा था, बिलाखिर मजबूर होकर के इजाज़त दिया। इमाम आए, आने के बाद एक बेहतरीन हमद परवरदगार की है इमाम ने, और उसके बाद गुफ्तगू शुरू की है। यूहन्नास, अय लोगो, चलिए दूसरा हमला मजमे पर। पहला हमला यजीद पर, अय यजीद, मजमे मस्जिद में बैठे मजमे को न मोमिनीन न मुसलमानों, अय लोगो, अय्युहन्नास, अय लोगो, तवज्जो करिएगा। ये मजमा भी ये जुमला सुनने का आदि नहीं। बहरहाल सुन रहे लोग कहते वो तीन सिप्तन व फुद्दिल ना बिस सब, हम वो हैं कि जिन्हें छह चीज़ें अता की गई, सात चीज़ों में फजीलत बख्शी गई। वो छह चीज़ें कौन सी हैं? वो तीन अलिल्मा वल हिल्मा वल फसाहता व समाहता व शुजाता वल महब्बता फी कुलूबिल मोमिनीन। बहुत तवज्जो करिएगा, मैं मजलिस को नतीजे तक लेकर के आ रहा हूँ, सबको छोड़ते हुए। इल्म हमें दिया गया, हिल्म हमें दिया गया, ऐसा तरतीब से इमाम ने बयान किया है। क्यों? इसलिए कि इल्म वाकयन बाइसे शरफ व फजीलत है, लेकिन कब? जब इल्म के साथ हिल्म हो। इसलिए कि अगर इल्म के साथ हिल्म नहीं है तो सिवाय तकब्बुर के और कुछ नहीं पैदा होता, सिवाय घमंड के और कुछ नहीं पैदा होता। लिहाजा लाजिम यह है कि इतना सा इल्म हो तो इतना सा हिल्म हो। ज़रा सा इल्म आने के बाद जिसके ज़र्फ़ में सलाहियत न हो छलकने लगता है। इमाम कह रहे सुनो, हमें सिर्फ इल्म नहीं दिया गया, हिल्म भी दिया गया, कुव्वत बर्दाश्त भी दी गई। यही वो इल्म है जिसे शरह सदर कहते हैं। शरह सदर यानी जब इंसान इल्म रखता है और किसी को कुछ गलत करता देखे या किसी का कोई गलत जुमला सुन ले तो बर्दाश्त नहीं होता उसे, है ना? लेकिन जब शरह सदर होता है तो पूरी किताब का इल्म रखने के बाद भी सीने में जाहिलों को अपनी बस में बैठने का मौका दिया जाता है ना? जनाबे मूसा ने यही मांगा था कि जा तो रहे हैं मगर शरह सदर चाहिए। जाओ इज़हब इला फिरौन इन्नहु तगा, जाओ फिरौन के दरबार में देखो तुग़यानी कर रहा है। उन्होंने पूरी फहरिस्त पेश कर दी, कुल रब्बि ज़िदनी इल्म, परवरदिगार हमें यह अता कर, यह अता फरमा, यह अता फरमा, रब्बि इशराहली सदरी वयस्सिरली अमरी। ये शरह सदर क्या है? क़ुव्वत बर्दाश्त। क्यों? फिरौन जाहिल है, गुफ्तगू जाहिलाना ही करेगा। अब अगर शरह सदर ना हो तो उसकी हिदायत नहीं हो सकती। लिहाजा इमाम कह रहे हैं मुझे इल्म दिया गया, हिल्म भी दिया गया, और सखावत दी गई, फिर फसाहत दी गई यानी बोलने का हुनर। तवज्जो करिएगा, बोलने का हुनर दिया गया। बोलने का हुनर एक बहुत अजीम चीज़ है जिसे खुदा अता कर दे। बहुत तवज्जो करिएगा, जिसे खुदा अता कर दे। कम वक्त में सलीके से अपनी पूरी बात को सुनने वाले के जहन में उतार देना, ये फसाहत का कमाल। तवज्जो, इस रास्ते से इमाम गुजर रहे हैं,
بہت توجہ کریے گا، چونکہ میں کسی اور رخ سے زین العابدین پر گفتگو کرنا چاہ رہا تھا، مگر تنویر صاحب نے چونکہ شروع ہی کلام اسی جگہ سے کر دیا خطبے سے، تو میں نے بات اسی پر آگے بڑھا دی. امام نے گفتگو شروع کر دی، جو کچھ ہوا وہ سب آپ کے پیچھے نظر، مگر ذہن میں تازہ کر لیجئے تاکہ میں آپ کو لے کر کے جہاں جا رہا ہوں وہ آسان ہو جائے. میں نے عرض کیا کہ سب کچھ علماء نے بیان کر دیا. امام نے خطبہ دینا شروع کیا، ہمیں یہ دیا گیا، یہ دیا گیا، یہ دیا گیا، یہ دیا گیا، ہمیں ان چیزوں پر فضیلت، ان چیزوں سے فضیلت، ان چیزوں سے فضیلت دی گئی، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اور اس کے بعد کہتے ہیں جو مجھے پہچانتا ہے پہچانتا ہے، جو نہیں پہچانتا میں اسے بتائے دیتا ہوں کہ میں کون ہوں. اپنا تعارف شروع کیا، کہتے ہیں میں تم کو اپنا حسب بھی بتاتا ہوں، نسب بھی بتاتا ہوں، خطبے میں ہے سب. انا ابن مکہ والمنا، انا ابن زمزم والصفا، میں مکے کا بیٹا ہوں، میں منا کا بیٹا ہوں، میں زمزم کا بیٹا ہوں، میں صفا کا بیٹا ہوں. توجہ کریے گا، جس سے ابھی اٹھا نہیں جا رہا تھا وہ ممبر پہ آیا ہے. بہت جملے کو یاد رکھیے گا، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا. توجہ کریے، علماء نے پورا کتابوں میں پورا خطبہ موجود ہے، سب نے کہا یہ خطبہ بیچ بیچ میں وہاں سے شروع کریں، جب سے خطیب کو ٹوکا، خطیب کو اتارا، یزید سے اجازت مانگ رہے ہیں، وہ کچھ دیر اجازت نہیں دیتا، پھر بالآخر اجازت ملی، امام ممبر پہ آئے، خطبہ شروع کیا. ہوتے ہوتے ان راستوں سے گزرتے گزرتے ایک منزل وہ آئی کہ جہاں سے مصائب شروع ہوا، تو اس نے اذان دلوا کر کے خطبے کو روکنا چاہا. مگر مصائب سے پہلے سب سے زیادہ اگر کسی کے فضائل بیان کیے ہیں امام سجاد نے اس خطبے میں، تو وہ امیر المومنین. پڑھیں آپ اس کو، سب سے زیادہ اگر کسی کے فضائل بیان کیے، ایک دو جملے میں پیغمبر کی فضیلت، ایک دو جملے میں جناب فاطمہ کی فضیلت، ایک دو جملوں میں تذکرہ جناب خدیجہ کا اور جناب جعفر طیار کا اور جناب حمزہ کا اور جناب امام حسن حسین کا فضیلت کے باب میں، مگر ایک پوری رفتار سے گفتگو ہے امام سجاد کی، جہاں ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک فضیلت امیر المومنین بیان کی. اب آپ مجمع کو دھیان میں رکھیے گا کہ مجمع کتنی توجہ سے اس خطبے کو سن رہا ہے. اب مصائب میں امام نے قدم رکھا، مصائب کے درمیان جب مجمع منقلب ہونے لگا، منقلب ہونے لگا، تو اس نے مؤذن کو حکم دیا کہ اذان دو. بس صرف تازہ کر دیا آپ کے ذہن میں نے، اور کچھ کیا نہیں. اس پورے خطبے کو علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ اگر اس پورے وقت کو دیکھا جائے کہ جو امام سجاد نے لیا ہے، تو زیادہ سے زیادہ 40 سے 45 منٹ. کتنا وقت لیا ہے؟ پورا گھنٹہ نہیں. خطبے کو پڑھیں آپ، اب ظاہر ہے بالکل رٹے ہوئے آدمی کی طرح تو نہیں بول رہے، بولنے کا ایک ہنر ہے جس طریقے سے بول رہے ہیں. تو یہ پورا وقت جو امام نے لیا ہے خطیب کو ممبر سے اتارنے سے لے کر کے خود ممبر سے نیچے آنے تک میں، یہ 40 سے 45 منٹ ہے. بس بعض کہتے ہیں 30 سے 35 منٹ ہوگا، بعض کہتے ہیں پون گھنٹے سے زیادہ امام نے وقت نہیں لیا. دو جملے، اللہ یہ چاہتا ہے کہ انہیں اسیر دیکھے. توجہ، فَإِن لَمْ تَفْعَلْ یا سیدِ سجاد، اگر آج تم نے یہ نہ کیا، یہ کہیں تاریخ میں نہیں ہے، توجہ کریے، اگر آج نہ کیا، کیا کر دیا امام نے؟ چلے پلٹ کر کے جس جگہ خطبہ ہو رہا ہے، یہ مسجد جامع، مجلس تمام، یہ مسجد جامع کیا تھا پہلے؟ یہ کیا تھی؟ چرچ. کیوں؟ عیسائیوں کی زیادہ حکومت، لوگ عیسائی. کب یہاں کے لوگ مسلمان ہوئے؟ سن 13 ہجری میں، نہیں 13 ہجری میں فوج بھیجی گئی مدینے سے، فوج بھیجی گئی سن 13 ہجری میں. کیوں؟ اس لیے کہ کچھ گڑبڑیاں وہاں سے ہو رہی تھی شام سے. بہت توجہ کر لیے، مجلس بالکل نتیجے پر ہے، مگر ایک جاتی ہوں صلوات پڑھ لے محمد والے محمد. لہذا مدینے سے فوج بھیجی گئی، حکومت کہاں ہے اسلامی حکومت؟ مدینے میں.
है ना, इस्लामी हुकूमत है मदीने में, फौज भेजी गई मदीने से, कहाँ शाम, शाम फौज पहुंची, अभी शाम में दाखिल नहीं हो पा रही, शाम को बाहर बाहर घेर लिया इस्लामी फौज ने। तवज्जो करिएगा, जिसे कमांडर बना के भेजा गया था मदीने से, चार ही दिन के बाद उसे तब्दील कर दिया गया। क्यों? इसलिए कि जिस हाकिम ने भेजा था उनका इंतकाल हो गया, बाद में आने वाले ने अपनी जानिब से दूसरे को कमांडर बना दिया, अबू उबैदा को, ये अब फौज के कमांडर हैं। एक साल तक, पूरा एक साल इस इस्लामी फौज ने पूरे मुल्क के शाम को घेर के रखा, एक साल तक इस्लामी फौज ने पूरे मुल्क के शाम को घेर के रखा हिसार में। अब इसका मतलब ये नहीं था कि वो अपनी जगह खा पी रहे थे, अपनी जगह खा पी रहे थे, है ना, और चुटपुट झड़पें होती रहती हैं, फिर उसके बाद सन्नाटा होता है, फिर लड़ाई होती है, फिर सन्नाटा। एक साल तक मुहासरा पूरे शाम का, मुल्क का। एक साल के बाद सन 14 हिजरी में शाम को इस्लामी फौज ने फतह हासिल कर ली शाम पर। तवज्जो करिएगा, शाम पे कंट्रोल किसका हो गया? इस्लामी फौज का। बहुत तवज्जो करें मेरे नौजवान और बच्चे खास तौर से। अब जब कंट्रोल हो गया शाम पर इस्लामी फौज का, लोग इस्लाम में दाखिल होने लगे, कब्जा इस्लाम के मानने वालों का हो गया, तो अब शाम में गवर्नर चाहिए, यही होगा ना। मदीने में सेंट्रल हुकूमत है मेन, और जो जो इलाके मुसलमान होंगे वहाँ वहाँ कोई ना कोई गवर्नर भेजा जाएगा। ये गवर्नर कौन भेजेगा? मदीने की हुकूमत। और तवज्जो करिए, मदीने की हुकूमत गवर्नर भेजेगी। मदीने से एक गवर्नर भेजा गया शाम, क्यों? इसलिए कि अब जाकर के वहाँ का इंतज़ाम संभालो। ये गवर्नर कौन था? बाबी आपको समझ में आ जाएगा, इन्नल्लाह शान यराहुन्नसबाया। ये गवर्नर कौन था कि जिसे सबसे पहले चार्ज दिया गया शाम का? अबू सुफियान के दो बेटे, बड़े बेटे का नाम यजीद, छोटे बेटे का नाम माविया। बहुत तवज्जो करिएगा, अबू सुफियान के दो बेटे, बड़े बेटे का नाम यजीद, छोटे बेटे का नाम माविया, फिर माविया के बेटे का नाम यजीद, और फिर यजीद के बेटे का नाम माविया। बहुत तवज्जो करिए, तो माविया के बड़े भाई यजीद को पहला गवर्नर बना के मदीने से भेजा गया शाम। इन्होंने आकर के चार्ज संभाल लिया मदीने का। बहुत तवज्जो करिएगा अजीज़ो, बहुत तवज्जो। शाम इतनी दूर है कि शाम के किसी एक आदमी ने न पैगंबर को देखा है, पैगंबर का तो ज़माना गुजर गया, तब तो बेचारे मुसलमान हुए 14 हिजरी में, तवज्जो करिएगा, ना अली इब्ने अबी तालिब को देखा है, ना इमाम हसन हुसैन को देखा है, ना कोई हदीस सुनी है, और ना सोशल मीडिया का ज़माना है, ना व्हाट्सअप है, ना इंटरनेट है कि मिनटों सेकंडों में एक जगह की खबर दूसरी जगह दौड़ रही हो, कुछ नहीं, बहुत दूरी। गवर्नर आकर के जो कहे और जो करे उसी का अमल और उसी का कौल असल में दीन है। तवज्जो करिएगा, गवर्नर अपनी जगह पे जो कह दे या कर दे उसी का कौल और फेल असल में दीन है। ये इतने दीन से दूर हैं कि कुछ नहीं जानते कि दीन क्या है। गवर्नर ये कर रहा है यानी यही दीन, गवर्नर ये कह रहा है यानी यही दीन। वो तवज्जो करिएगा जी, तो इसके अलावा उनके पास दीन की कोई समझ बूझ नहीं है। हाकिम शाम यानी माविया का बड़ा भाई यजीद पहला गवर्नर बन करके आया। ये सब तारीखी हकायक हैं, इसमें कोई इफ्बट नहीं है, कोई कहीं से एतराज़ नहीं, उठा करके हिस्ट्री आप देख लें। पहला गवर्नर, इसने चार्ज संभाल लिया ऐसे लोगों का कि जिन बेचारों ने अभी मुसलमान ही ढंग का नहीं देखा, ढंग का मुसलमान नहीं देखा। कब तक गवर्नर रहा? 18 हिजरी तक, 14 से 18 हिजरी तक। 18 हिजरी में कहते हैं कि प्लेग आया, ताऊन का मरज़ आया, उसमें ये ख़त्म हो गया। जब ख़त्म हो गया तो अब मदीने ने दूसरा गवर्नर बना करके इसी के छोटे भाई माविया को भेज दिया शाम। माविया आ गया 18 हिजरी में, कहाँ? शाम। और शाम में आने के बाद अब वो गवर्नर हैं। कब तक गवर्नर रहे?
गवर्नर कब तक रहे? 40 हिजरी तक। क्यों? मौला अली जब हुकूमत में आए तो मौला अली ने चाहा कि माजूल कर दें, मगर यही माजूल करने का तो झगड़ा था कि जो जंग तक पहुंच गया, जंगे हो गई, जंग सिफीन हो गई, फिर नहरवान हो गई। तवज्जो करिएगा, इमाम इमाम अली खलीफा हैं, असल हुकूमत इमाम की है, ये इसकी हैसियत एक गवर्नर की है। इमाम चाहे तो माजूल कर सकते हैं, तवज्जो करिएगा, और इमाम कर रहे हैं, मगर ये माजूल होने को तैयार नहीं है। उल्टा ये कहता है कि हाकिम मैं रहूँगा। 40 हिजरी में इमाम अली शहीद हो गए। अब इमाम हसन से सुलह होती है। सुलह की बुनियाद क्या थी? कि ठीक है, जब तक तुम जिंदा हो हुकूमत तुम्हारे हवाले, गवर्नरी नहीं हुकूमत, मगर हाँ तुम्हें अपने बाद अपना जानशीन बनाने का हक नहीं होगा, है ना? तुम्हारे बाद ये हुकूमत लौट आएगी इमाम हसन हुसैन की जानिब। तवज्जो करिएगा, इस पर सुलह हो गई। अब जब सुलह हो गई तो 40 हिजरी तक तो ये हाकिम नहीं था, गवर्नर था शाम में। सुलह के बाद से ये असल में हाकिम हो गया। अब देखिए उल्टी गंगा बही। अभी तक मदीने या कूफे से गवर्नर भेजा जाता था शाम, अब असल हुकूमत शाम में है, मदीने गवर्नर आएगा शाम से। बहुत तवज्जो कर लीजिएगा, ये हो रहा है। कब तक ये हाकिम रहा? का 60 हिजरी। बहुत तवज्जो, मजलिस तमाम हो गई अजीजों। 60 हिजरी तक ये गवर्नर हाकिम की हैसियत से हैं। 18 हिजरी से 40 हिजरी तक गवर्नर, 40 हिजरी से 60 हिजरी तक हाकिम। कुल कितने साल शाम पे इनकी हुकूमत है? 42 साल। इससे पहले 4 साल इनके बड़े भाई, 46 साल। इन 46 सालों में इन्होंने शाम में किया क्या है सिवाय अपने ख़ानदान के फ़ज़ाइल पढ़ने के और अपना रिश्ता पैगंबर से जोड़ने के, कि असल में पैगंबर के वारिस हम ही लोग हैं, असल में पैगंबर का ख़ानदान हमारा ही है, असल में पैगंबर के रिश्तेदार हम ही हैं, और इस्लाम में गड़बड़ी फैलाने वाला एक आदमी है बस, जिसे अली कहते हैं, सारी खराबियाँ अली की हैं, सारी दुश्मनी इस्लाम से अली को है। तवज्जो रखिएगा, और अगर अभी बात न समझ में आए तो फिर कभी नहीं समझ में आएगी। जिस मुल्क में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं वहाँ प्रोपगंडों का असर देख रहे हैं। कौम को हुकूमतें जो समझाना चाहें समझा दें। कौम को इतनी तरक्की याफ्ता दुनिया होने के बावजूद, हर हकीकत हाथ में होने के बावजूद, सारी सच्चाई जब चाहे चेक कर ले, इस ताकत के होने के बावजूद हुकूमत और मीडिया जो कौम को समझा देता है सब मान रहे हैं या नहीं? अरे बड़ी मुश्किल है, कोई कहीं से काट न दे। मैं एक जुमला कह दूं, बात और करीब आ जाए। सारी खराबी की जड़ नेहरू जी, है ना? सारी खराबी पहले वालों ने किया, सारा काम इन्होंने किया। ये लोग जो सुन रहे हैं वो मान रहे हैं, ये अंधे नहीं हैं, बेवकूफ़ नहीं हैं, ये सिंदसीदा हैं। इन्होंने माजी भी देखा, हाल भी देखा, मगर प्रोपगंडे का ये असर है। तवज्जो करिए, उस ज़माने में चले जहाँ ना सोशल मीडिया है, ना आना जाना है बहुत ज़्यादा, ना ताल्लुकात हैं, हाकिम जो समझाएगा लोग वही समझेंगे। तवज्जो करिए, कहते हैं कि पैगंबर के रिश्तेदार हम, पैगंबर का ख़ानदान हमारा, लिहाजा हुकूमत का हक हमारा। इस्लाम को जितना नुकसान पहुंचा वो अली की जात से, अब आपको समझ में आएगा जब अली की शहादत की खबर शाम वालों को पहुंची तो कह रहे थे क्या अली नमाज भी पढ़ते थे? बात समझे, क्योंकि कौम को बनाया ही ऐसा गया था। इतने दिनों तक कौम ने किसी ढंग के मुसलमान को भी नहीं देखा था, किसी सलीके के मुसलमान को नहीं देखा था। यही मजमा यजीद ने बुलाया है मस्जिद में तमाशा दिखाने के लिए। मजलिस तमाम हो गई अभी तो नहीं, नहीं 42 साल इनके, 4 साल बड़े भाई के, 44 सालों में इन्होंने शाम के लोगों के दरमियान सिवाय अहले बैत को बुरा भला कहने के और कुछ नहीं किया। एक जुमला कहूं अजीजो, 22 साल के एक जवान ने 45 मिनट की गुफ्तगू में, मेहनतों पे पानी फेर
سید سجاد کہتے ہیں. صلوات پر محمد والے محمد. خدا کچھ لوگوں کو قیدی دیکھنا چاہتے. 45 منٹ کی تقریر نے 45 برس کی محنت پہ پانی پھیرا. کیسے کہہ رہا ہوں, خطبہ ختم ہوتے ہوتے لوگ ہاتھ چھوڑا چھوڑا کے مسجد سے بھاگ رہے تھے. ارے ہمیں دھوکہ دے دیا گیا, ارے ہمیں بیوقوف بنایا گیا, اتنے زمانے سے ہمیں حقیقت کے بجائے کچھ اور دکھایا جا رہا تھا. یہ 45 منٹ کی تقریر کا اثر ہے. ایک جملہ میں نے کہا تھا اور اب گفتگو شروع ہوتی مگر مجلس تمام کر دے رہا ہوں. ایک جملہ کہا تھا, کوئی تھا شاید جو کہہ رہا تھا فَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اے میرے لال سید سجاد اگر آج یہ نہ کیا. ایک جملہ اور کہہ رہا ہوں, یہ بھی کہیں تاریخ میں نہیں ملے گا, اگر احساس کر سکتے ہو تو کریں. اب اس تقریر کے بعد جب سید سجاد اترے ہوں گے تو روح پیغمبر کہہ رہی ہوگی شاباش, روح علی کہہ رہی ہوگی شاباش میرے لال. اوہ نہیں, آدم کہہ رہے ہوں گے شکریہ سید سجاد, نوح کہہ رہے ہوں گے شکریہ سید سجاد, ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ کہہ رہے ہوں گے شکریہ سید سجاد. کیوں؟ پوری محنتیں انبیاء کی میں کربلا کے فنا ہو جاتی اگر ایک بیمار کے ہاتھوں میں ہتھکڑی اور بیڑی کے ساتھ شام کے مسجد میں یہ خطبہ نہ ہوتا. ایک جملہ کہہ دوں پھر مصائب کی شاید ضرورت نہیں, مگر آج تاریخ ہے تو پڑھنا ہے مجھے مصائب تھوڑا سا. آپ یقین جانیں بھوکا پیاسا کوئی بھی آدمی تقریر کر سکتا ہے, بہت توجہ کریے گا, بھوک برداشت کر کے تقریر کی جا سکتی ہے, پیاس برداشت کر کے تقریر کی جا سکتی ہے. یہ کربلا سے شام تک کتنی دور چل کے آئے امام سجاد معلوم ہے؟ 1500 کلومیٹر. اس سب کے بعد تقریر کی جا سکتی ہے مگر پورے فن کے ساتھ, پورے آداب کے ساتھ, پوری فصاحت و بلاغت کے ساتھ تقریر کرنے کے لیے کم سے کم ایک شرط ہے, ہاتھ کھلے ہوں. اچھے سے اچھے بولنے والے کا ہاتھ باندھ دیجئے. بڑے سے بڑا بولنے والا مقرر کچھ دیر بول نہیں سکتا. یہ جو 45 منٹ میں پورا شام الٹا گیا ہے یہ اس نے الٹا ہے جس کے خود ہاتھ بندھے ہیں. اللہ اکبر. اور اب اثر یہ چھوڑا اس خطبے نے, میں نے چھوڑ دیا دربار کا منظر, قیدیوں کو پھر قید خانے میں ڈلوا دیا گیا, بھیج دیا گیا. ادھر پورا تلاطم ہے دربار میں, کوئی نماز پڑھنے پہ تیار نہیں, لوگ بھاگے جا رہے ہیں, لوگ چیخ پکار کر رہے ہیں, لوگ گریا کر رہے ہیں, اتنے برسوں سے ہمیں بیوقوف بنایا گیا, ارے ہمیں تو بتایا گیا تھا یہ خارجی ہیں, ہمیں تو بتایا گیا یہ بے دین ہیں, اسی لیے تو ہم تماشا دیکھ رہے تھے, اسی لیے تو ہم پتھر مار رہے تھے, یہ کیا کر دیا ہم نے, ہم نے اپنے پیغمبر کی ذریت کے اوپر یہ پتھر چلائے ہیں, ہم نے پیغمبر کی اولاد کا مذاق اڑایا ہے. پورے شام میں ایک انقلاب برپا. دھیرے دھیرے وقت لگے گا نا خبر کو ایک شہر سے دوسرے شہر, ایک بستی سے دوسری بستی پہنچنے میں. چند مہینوں کے بعد جگہ جگہ سے بغاوت کے سر شروع ہو گئے. ایک جگہ دبایا جاتا ہے تو دوسری جگہ سے انقلاب کی آواز, اس آواز کو دباتا ہے تو تیسری جگہ سے. لوگوں نے مشورہ دیا کہ بس پہ ایک صورت ہے اور وہ یہ ہے کہ ان قیدیوں کو آزاد کرو.
ताकि हम लोगों को ये समझा सकें कि नहीं, जो गलती हुई हुई, अब बाकी हमने इनको बड़ी इज्जत व एहतराम के साथ इनके घर पहुंचवा दिया। और आप देखें कि इसमें दिखावा यही किया गया कि पूरे एहतराम पूरे इज्जत महमिले भी हैं, अमारियाँ भी हैं, नाके भी हैं, जनाब ज़ैनब की शरायत भी हैं, मकान खाली हो, खाली हो गया, मजलिस होगी, हो जाए, लोगों को आने दिया जाए, आए हैं, सब होता चला गया। क्यों? इस एक खुतबे ने इतना इनकलाब मचाया। अब तारीख़ तो बड़ी प्यारी है इसके बाद भी, मगर अब वक्त नहीं है। चंद सालों में, बस चंद का मतलब दो ढाई साल के अंदर अंदर इस खुतबे ने ऐसा इनकलाब बरपा किया। शुरू में चलें, क्या बताया था, 2/3 ज़मीन के हिस्से पर हुकूमत थी यजीद की, कई टुकड़ों में बट गई, कई हिस्सों में बट गई ये हुकूमत। मदीने का इख्तदार अब्दुल्लाह इब्ने हमजला ने ले लिया, मक्के को अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर ने अपने हाथों में ले लिया, सब मुतलकुल अनाम खलीफा बन करके तैयार। कूफे को ख़ुद इसी के गवर्नर इब्ने ज़ियाद ने अपनी हुकूमत का ऐलान कर दिया, टुकड़ों में बट गई ये हुकूमत। इमाम घर वालों को लेकर के वापस मदीने आ, बहुत तवज्जो करिए, मदीने में 34 बरस की हयात है और इसमें कोशिशें हैं, काम है, मेहनत है। हाँ, इसके साथ साथ जब भी किसी ने ये पूछ लिया कि मौला इन सारे सफ़र में सबसे ज़्यादा अज़ियत कहाँ पहुँची, इमाम कहते हैं शाम शाम शाम, उससे शाम नहीं भूलता, शाम भुलाए नहीं भूलता, शाम हर वक्त याद है। तवज्जो करिए दीदो, हर वक्त गिरिया है, हर वक्त रोना है, हर वक्त जब भी पानी सामने आ जाए वजू के लिए, खाने के लिए, पीने के लिए, इमाम की आंखों में आंसू है इस हाल में। मगर इस सब के साथ कभी भी अपना मरसिया नहीं पढ़ा इमाम ने, मैं मजलिस को यहीं पे ख़त्म कर रहा हूँ, अपना मसाइब नहीं पढ़ा इमाम ने पूरी ज़िंदगी। शाम का मरसिया पढ़ते रहे, करबला वालों का मसाइब पढ़ते रहे, हाय मेरा 18 बरस का भाई, हाय मेरा 6 माह का भैया, हाय मेरा चचा अब्बास, एक एक के मसाइब पढ़े, अपने मसाइब इमाम सज्जाद ने नहीं पढ़े। ख़त्म गुफ्तगू अजीज़ो, कहते वो वक्त आ गया कि जब इमाम को जहर दे दिया गया। दिल खोल करके रो लीजिए, करबला का हुसैन का सबसे बड़ा अज़ादार उठ रहा है, उसने खून के आंसू बहाए हैं, हर हर लम्हे गिरिया किया है। इमाम की तबीयत में बेचैनी और इनकलाब बरपा है, तख्त के ऊपर इमाम को लिटाया गया है, तमाम घर के लोग तख्त के चारों तरफ खड़े हैं, इमाम तड़प रहे हैं। और ऐसे में अचानक इमाम ने आँख खोली, इमाम बाकिर को करीब बुलाया, मेरे लाल करीब आओ। इमाम बाकिर झुके, अपने कानों को बाबा के लबों के करीब किया, ज़ोफ़ है, नातवानी है, जहर का असर है, बोला नहीं जाता, मगर ऐसे में आँख खोल के एक फरियाद, एक बात कहते, मेरे लाल बाकिर देखो जल्दी मुझे तख्त से उठा करके ज़मीन पे लिटा दो, देखो मुझे तख्त से उठाओ ज़मीन पे लिटा दो। इमाम बाकिर, बाबा तख्त पे आपको आराम मिलेगा बाबा, कैसे आपको ज़मीन पे लिटा दे, नहीं मेरे लाल मुझे ज़मीन पे लिटा दो, ये मेरा वक्त आखिर है, मुझे ज़मीन पे लिटा दो। बहरहाल इमाम वक्त हैं, बाप ही नहीं है, इमाम भी हैं, लिहाजा फौरन तामील की गई। इमाम बाकी ने जल्दी से एक चटाई नीचे ज़मीन पे बिछवाई, शायद कोई बिस्तर भी लगाया हो, और अपने बाप के जिस्म को उठा करके तख्त से उस बिस्तर और चटाई पर लिटा दिया। इमाम सज्जाद ने इस हाल में भी महसूस कर लिया, आँखें खोली, कहते नहीं मेरे लाल चटाई पर नहीं, मुझे खाक पर, मुझे खाक पे लिटा दो मेरे लाल। बाबा बर्दाश्त नहीं होता, बाबा आपका जिस्म इस काबिल नहीं है, बाबा आपको बिस्तर पे आराम मिलेगा, बाबा आपको कैसे खाक पे लिटा दें, नहीं मेरे लाल ये मेरा वक्त आखिर है, और मैंने अपने बाबा को वक्त आखिर, बाबा का लाशा तपती हुई रेत पे पड़ा हुआ देखा है, ये मेरे लाल मैं वक्त आखिर
अपने बाबा से शर्मिंदा नहीं होना चाहता। दादा इमरलाल चटाई हटाओ, बिस्तर हटाओ, अरे मुझे जमीन पर लिटा दो। चटाई हटा दी गई, इमाम को जमीन मदीना के ऊपर लिटा दिया गया, घर के अंदर जमीन के ऊपर इमाम को लिटा दिया गया। हाँ अजीजो, ऐसे आलम में भी अपने बाबा के मसाइब हैं, अपने बाबा को रो रहे हैं, अपने बाबा पे गिरिया कर रहे हैं, करबला वालों की मुसीबत को याद दिला रहे हैं। चंद लम्हों के बाद तड़पते तड़पते एक मरतबा रूह ने बदन का रिश्ता तोड़ दिया, रूह बदन से निकल गई, इमाम बाकर यतीम हो गए। हाँ ये पूरा मदीना यतीम हो गया, 100 घर जिनकी किफालत इमाम सज्जाद करते थे आज सब यतीम हो गए, मजलिस तमाम हो गई। अजीदो कहते हैं उसके बाद थोड़ी देर के बाद गुस्लो कफन का अहतमाम, मजलिस खत्म, अजीजो गुस्लो कफन का अहतमाम किया गया, एक पर्दा लगाया गया, एक तख्त बिछाया गया, इमाम सज्जाद के जिस्म को उस तख्त पर लिटाया गया। इमाम को गुस्लो कफन हमेशा इमाम वक्त दे सकता है, तवज्जो करिए कानून है। इमाम बाकर पर्दे के उस तरफ गए, मजमा इधर है, मगर अचानक क्या हो गया, इमाम बाकर की एक चीख बरामद हुई। एक मरतबा चीख है जोर से इमाम बाकर, और ये चीख कोई नई नहीं है इस घराने में, इससे पहले भी ये वाकये हो चुके हैं। ऐसे वाकये, पहला मौका जब इमाम अली गुस्ल दे रहे थे जनाबे सिद्दीका को, अचानक चीख पड़े अली, पहला मौका था। दूसरा मौका चंद दिन पहले इसी शाम के कैद खाने में एक नन्ही सी कब्र बनी थी, गसाला बुलाई गई थी, वो गुस्ल देने जब गई तो चीखती हुई बाहर आई, ए बीबी आपकी बच्ची को कौन सी बीमारी थी। ज़ैनब कहती नहीं नहीं मेरी बच्ची को कोई मर्ज नहीं था। कहा नहीं नहीं कोई बीमारी थी। कहा क्यों कह रही है। कहा जब मैं कुर्ता उतार रही हूँ तो खाल उतर रही है। वो दूसरा मौका था, ये तीसरा मौका है कि इमाम बाकर चीख करके बाहर आ गए, लोग तड़प के आ गया है, मौला क्या हो गया, क्यों चीख रहे हैं। कह रहे सारी जिंदगी मेरा बाबा करबला वालों के मसाए पढ़ता रहा, मगर अब जब मैंने लिबास उतारा तो पीठ पे अभी भी ताजियानों के जख्म जिंदा है, अभी भी पिंडलियों के गोश्त गायब हैं, हड्डियां नजर आ रही है, मगर मेरे बाबा ने कभी अपनी मुसीबत का जिक्र नहीं किया, हमेशा अपने बाबा के मसाए। सैयद सज्जाद لعنة الله على القوم الظالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بار الہ ہمارے عمل کو قبول فرما، ہمارے ناسوؤں کو بارگاہ معصومین میں شرف قبولیت عطا فرما۔ پروردگار ہم سے اس ذکر کو، سامعین سے اس سماعت کو، بانیان سے اس کی بنا کو قبول فرما۔ پروردگار ہمارے آقا و مولا امام زمان کو ہم سے راضی و خوشنود فرما۔ پروردگار جو افراد مریض ہیں ان کو شفاء کامل و عاجل عنایت فرما۔ پروردگار جو افراد مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب فراہم فرما۔ پروردگار جو افراد حج و زیارت کے مشتاق ہیں ان کو حج و زیارت سے مشرف فرما۔ مالک وارث کربلا منتقم خون حسین ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعمال انصار میں شریک فرما۔ ایک بار اور ایک بار گزارش ہے آپ سے کہ سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں، اور اس کا ثواب اختر حسین مرحوم، ابن اصغر حسین مرحوم، مہرون نساء بیگم مرحومہ، بنت منصور حسین مرحوم، ان دونوں مرحومین کی ارواح کو بخشتے ہیں۔